वक़ुल लिइबादी यक़ूलु लती हिय अहसनु इन्नश्शैतान यंज़ग़ु बैनहुम इन्नश्शैतान कान लिल-इंसानि अदुव्वन मुबीना रब्बुकुम अअलमु बिकुम इन यशअ यरहमकुम औ इन यशअ युअज़्ज़िबकुम वमा अरसलनाका अलैहिम वकीला वरब्बुका अअलमु बिमन फिस्समावाति वल अर्दि वलक़द फ़द्दलना बअदन-नबिय्यीना अला बअदिन वआतैना दाऊद ज़बूरा क़ुल उदዑ लज़ीना ज़अमतुम मिन दूनिहि फला यमलिकूना कश्फ़ अज़-ज़ुर्रि अन्कुम वला तहवीला उलाइका अल्लज़ीना यदऊना यब्तगूना इला रब्बिहिमुल वसीलता अय्युहुम अक़रब व यरजूना रहमतहु व यख़ाफ़ूना अज़ाबहु इन्न अज़ाब रब्बिका कान महज़ूरा वइन मिन क़र्यतिन इल्ला नहनु मुहलिकूहा क़ब्ल यौमिल क़ियामति औ मुअज़्ज़िबूहा अज़ाबन शदीदा कान ज़ालिका फ़िल किताबि मस्तूरा वमा मनअना अन नुरसिला बिल आयाति इल्ला अन कज़्ज़ब बिहल अव्वलून वआतैना समूदा नाक़ता मुबसिरतन फ़ज़लमू बिहा वमा नुरसिलु बिल आयाति इल्ला तख़वीफ़ा वइज़ क़ुलना लक इन्न रब्बका अहात बिन्नास वमा जअलना अर्रु'या अल्लती अरयनाका इल्ला फ़ितनतन लिन्नास वश्शजरतल मलऊनत फ़िल क़ुरआन वनुख़व्विफ़ुहुम फ़मा यज़ीदुहुम इल्ला तुग़यानन कबीरा वइज़ क़ुलना लिल मलाइकति इसजुदू लिआदम फ़सजदू इल्ला इब्लीस क़ाल अअस्जुदु लिमन ख़लक़त तीना क़ाल अरअयतक हाज़ा अल्लज़ी कर्रमत अलय्य लइन अख़्ख़रतनी इला यौमिल क़ियामति लअहतनिकन्न ज़ुर्रियतहु इल्ला क़लीला क़ाल इज़हब फ़मन तबिअक मिनहुम फ़इन्न जहन्नम जज़ाउकुम जज़ाअन मौफ़ूरा वस्तफ़्ज़िज़ मन इस्ततअत मिनहुम बिसौतिक वअजलिब अलैहिम बिख़ैलिक वरजलिक वशारिकहुम फ़िल अम्वालि वल औलादि वअिदहुम वमा यअिदुहुमुश्शैतानु इल्ला गुरूरा इन्न इबादी लैसा लक अलैहिम सुल्तान वकफ़ा बिरब्बिका वकीला रब्बुकुमुल्लज़ी युज़्ज़िलकुमुल फ़िल्क फ़िल बहरि तबतग़ू मिन फ़ज़्लिहि इन्नहु कान बिकुम रहीमा वइज़ा मस्सकुमुज़-ज़ुर्रु फ़िल बहरि ज़ल्ल मन तदऊना इल्ला इय्याहु फलम्मा नज्जाकुम इलल बर्रि अअरज़्तुम वकान अल-इंसानु कफ़ूरा अफ़अमिनतुम अन यख़सिफ़ बिकुम जानिबल बर्रि औ युरसिल अलैकुम हासिबन थुम्म ला तजिदू लकुम वकीला अम अमिनतुम अन युईदकुम फ़ीहि तारतन उख़रा फ़युरसिल अलैकुम क़ासिफ़न मिनर रिह फ़युग़रिक़कुम बिमा कफ़रतुम थुम्म ला तजिदू लकुम अलैना बिही तबीआ वलक़द कर्रमना बनी आदम वहमलनाहुम फ़िल बर्रि वल-बहरि वरज़क़नाहुम मिनत-तय्यिबाति वफ़ज़्ज़लनाहुम अला कसीरिन मिम्मन ख़लक़ना तफ़ज़ीला यौम नदअू कुल्ला उनासिन बिइमामिहिम फ़मन ऊतिय किताबहु बियमीनिहि फ़उलाइका यक़रऊना किताबहुम वला युज़्लमूना फ़तीला वमन कान फ़ी हाज़िहि अअमा फ़हुव फ़िल आख़िरति अअमा वअضल्लु सबीला वइन कानू लयफ़्तिनूनका अनिल्लज़ी औहयना इलैका लितफ़्तरी अलैना ग़ैरहु वइज़न लत्तख़ज़ूका ख़लीला वलौला अन सब्बतनाक लक़द किदत तरकनु इलैहिम शयअन क़लीला इज़न लअज़क़नाका ज़िअफ़ल हयाति व ज़िअफ़ल ममाति थुम्म ला तजिदु लक अलैना नसीरा वइन कादू लयस्तफ़िज़्ज़ूनक मिनल अर्दि लियुख़रिजूक मिन्हा वइज़न ला यल्बसून ख़िलाफ़क इल्ला क़लीला सुन्नत मन क़द अरसलना क़ब्लक मिन रुसुलिना वला तजिदु लिसुन्नतिना तहवीला अक़िमिस्सलाता लिदुलूकिश्शम्सि इला ग़सक़िल लैलि वक़ुरआनल फ़ज्र इन्न क़ुरआनल फ़ज्रि कान मशहूदा वमिनल लैलि फ़तहज्जद बिही नाफ़िलतन लक असा अन यबअसक रब्बुक मक़ामन महमूदा वक़ुल रब्बि अदख़िलनी मुदख़ला सिद्क़िन वअख़रिजनी मुख़रज सिद्क़िन वजअल ली मिन लदुनक सुल्तानन नसीरा वक़ुल जाअल हक़्क़ु वज़हक़ल बातिलु इन्नल बातिला कान ज़हूक़ा
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا. قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. ولئن شئنا لنذهبن بالذي يوحينا إليك ثم لا تجد لك به علينا وكيلا إلا رحمة من ربك إن فضله كان عليك كبيرا. قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل فأبى أكثر الناس إلا كفورا. وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله والملائكة قبيلا أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا. وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى إلا أن قالوا أبعث الله بشرا رسولا. قل لو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا. قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. ومن يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد لهم أولياء من دونه ونحشرهم يوم القيامة على وجوههم عميا وبكما وصما مأواهم جهنم كلما خبت زدناهم سعيرا. ذلك جزاؤهم بأنهم كفروا بآياتنا وقالوا أئنا كنا عظاما ورفاتا أئنا لمبعوثون خلقا جديدا. أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه فأبى الظالمون إلا كفورا. قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان خطورا. ولقد آتينا موسى 9 آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا. قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مسحورا. فأراد أن يستفزهم من الأرض فأغرقناه ومن معه جميعا. وقلنا من بعده لبني إسرائيل اسكنوا الأرض فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.